पिछले एक हफ्ते के दौरान अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हालात का जायज़ा लिया जाए तो हमें मालूम होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पिछले एक हफ्ते के दौरान जितनी रिलैक्सेशंस मिल गई हैं, इनके लिए जितनी अच्छी खबरें आ चुकी हैं, इनको जितनी डेवलपमेंट्स मिल चुकी हैं, इन्हें जितनी कामयाबियां नसीब हुई, जितने ये मजबूत हो गए, जितने ये ताकतवर हो रहे हैं, जिस तरह ये स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं, जिस तरह पाकिस्तान की दीगर सियासी जमातें इनके साथ खड़ी हो रही हैं, तो ये जो कामयाबियाँ और ये जो सक्सेस है पिछले एक हफ्ते के दौरान, ये इतने बड़े पैमाने के ऊपर है नाजरीन गिरामी कि आप याद रखिए कि जब से इमरान खान जेल में गए थे उस वक्त से लेकर अब तक, चाहे उसके अंदर इलेक्शन आ गया था, चाहे उसके अंदर और केसेस चलते रहे थे, चाहे उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमा, बहुत सारे कारकुनान जेलों से रिहा हुए, बहुत सारे जो कारकुनान थे, जो रहनुमा थे, उनके केसेस माफ़ हो गए या वो केसेस से बरी हो गए, ये सब कुछ होता रहा। लेकिन ये जो एक हफ्ता गुजरा है, ये एक हफ्ता नाज़रीन इकरामी बहुत ज़बरदस्त गुजरा है। ये एक हफ्ता ऐसा गुजरा है कि जिसके अंदर कई बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स, जिसके बारे में खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं सोच रही थी अब तक, जिसके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से कोई अभी तक, यानी कि उनके माइंड में भी ये चीज़ें नहीं आई थी कि इतना बड़ा सक्सेस उनको एकदम से मिल जाएगा। ऐसे ऐसे सक्सेस सामने आए और इनके अंदर कुछ ऐसी चीजें थी कि जिनके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुश्किल हालात देखने के बाद सक्सेस मिला, और कुछ चीजें ऐसी थी कि जिनकी मुश्किलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे, वो पिछले 1.5-2 साल से भुगत रहे थे। लेकिन अब उनको 1.5-2 साल की जो मेहनत थी, जो उनकी मुश्किलात थी, उनका जो उनको रिजल्ट मिला है, जो कंक्लूजन मिला है, तो वो बड़ा पॉजिटिव है, वो बड़ा जबरदस्त है। यानी कि आप ये देख लीजिए कि अभी तो ये लोग अपोजिशन में हैं, अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर मुश्किल वक्त खत्म नहीं हुआ। अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकजी क़यादत है वो या जेलों के अंदर है, या वो रपोच हुए हुए हैं, या वो भागे हुए हैं, उनका किसी के साथ राब्ता नहीं है, उनका किसी से कॉन्टैक्ट नहीं है, वो अभी तक मंजर आम पर नहीं आ रही। अब आकर जो रहनुमा है वो उन्होंने सामने आना शुरू किया। एक जानिब एक पार्टी के साथ ये सब कुछ हो रहा है, एक जानिब इलेक्शन के अंदर जिस तरह से इनके साथ धांधली करके इनकी जीती हुई सीटें इनसे छीन ली गई और फिर अदालतों के थ्रू अब वो सीटें वापस मिलना शुरू हुई हैं। एक जानिब जब इनके ऊपर इतना टफ टाइम आया, ये पार्टी अपोजिशन में भी बैठी हुई है, इस पार्टी ने बड़े जो सर्कमस्टांसेस हैं वो भी देख लिए हैं, लेकिन हैरत अंगेज तौर के ऊपर इनकी कमजोरी यानी कि सामने आने के बजाय इनकी मजबूती सामने आ रही है। जबकि दूसरी जानिब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, खैर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं कह सकते, पाकिस्तान मुस्लिम लीग शहबाज कह सकते हैं, या पाकिस्तान मुस्लिम लीग मरियम कह सकते हैं, क्योंकि अब देखिए मुस्लिम लीग के अंदर से वो जो कहते थे शीन और मीम निकल जाएगी। अब किस तरह की सिचुएशन बन गई है कि एक जानिब जो शहबाज शरीफ है और मरियम नवाज हैं, वो इस वक्त जो जाली कैंडिडेट, जो मैंडेट उनको दिया गया है, चोरी शुदा मैंडेट दिया गया है, फॉर्म 47 जो हुकूमत बनाई गई है, एक जानिब वो उसके शशके उठा रहे हैं, उसके मजे उठा रहे हैं, एक जानिब उनको प्रोटोकॉल मिले हुए हैं, एक जानिब उनके एक के पास वजारत उज़्मा है, एक के पास वजारत आला है बड़े पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की, और दूसरी जानिब वही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, वही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो सदर हैं, जो मरकजी रहनुमा हैं, जिनको सबसे ज़्यादा यानी कि डू और डाई जिसके बारे में कहा जाता है कि यही हैं मियां नवाज शरीफ, वो बड़े दूर हैं एस्टेब्लिशमेंट से, वो बड़े दूर हैं हुकूमत से, वो बड़े दूर हैं हुकूमती मामलात से, हुकूमत के फैसलों से, हुकूमत की पॉलिसियों से, बल्कि वो एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर जिनका उनके ऊपर बहुत बड़ा एहसान है, जिन्होंने बड़ा उनको मुश्किल वक्त से निकाला है, उस एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर एक मरतबा फिर से वो अपने अल्फाज के तीर फेंक रहे हैं। और इसके लिए उन्होंने राणा सनाउल्लाह को अपना फेस बनाया हुआ है। राणा सनाउल्लाह यानी कि देखिए इलेक्शन के अंदर एक जानिब तो ये हार गए, सो हार गए, उसके बाद ये बिल्कुल साइड पर हो गए थे, और ऐसे साइड पर हो गए थे कि इनके फिर अपने बड़े सख्त बयान आना शुरू हो गए थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बारे में, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हार के बारे में, इलेक्शन में होने वाली धांधली के बारे में, पाकिस्तान की जो सियासी हालात तब्दील होते रहे, जो सियासी सर्कमस्टांसेस आते रहे, जो सियासी जितने भी क्राइसिस थे वो सारे आते रहे, तो राणा सनाउल्लाह जो थे वो इनके ऊपर बोलना शुरू हो गए थे। मगर फिर अचानक से उनको वजारत दे दी गई, और वजारत उनको दिए जाने के बाद अब वो भी एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो चुके हैं, यानी कि पहले वो आज तक इमरान खान के खिलाफ बोलते थे, बातें करते थे, अब वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो चुके हैं। तो एक जानिब जो पीटीआई है जिसके साथ ये सब कुछ हो चुका है, वो आज स्ट्रॉन्ग होती नजर आ रही है, और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है जिन्होंने एक मरतबा फिर PDM 2 हुकूमत बनाई हुई है, अब इस PDM 2 हुकूमत के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 2 हिस्सों में बटी हुई है। एक जानिब प्रो एस्टेब्लिशमेंट, एक जानिब एंटी एस्टेब्लिशमेंट, जो हुकूमत में है वो प्रो एस्टेब्लिशमेंट है, जो हुकूमत में नहीं है वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट है। यानी कि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो हर ताकत अपने पास होने के बावजूद, उनके पास नैब की ताकत है, FIA की ताकत है, अदालतों की ताकत है, मीडिया की ताकत है, इलेक्शन कमीशन की ताकत है, हर ताकत उनके पास है, एस्टेब्लिशमेंट उनसे राजी बरज़ा है, लेकिन उसके बावजूद इनकी जो जोड़ तोड़ है, इनके अंदर से जो टूटने का सिलसिला है, इनके जो कमज़ोर होने का सिलसिला है, खोखला होने का सिलसिला है, वो हम देख रहे हैं तेज से तेज तर होते चले जा रहे हैं। और दूसरी जानिब जिस पार्टी को तितर बितर कर दिया गया था, जिस पार्टी को खड्डे लाइन लगा दिया गया था, जिस पार्टी का किला ही ठोक के रख दिया गया था, जिस पार्टी को बिल्कुल यानी कि सफ़ाई हस्ती से मिटाने की कोशिश की गई थी, जिस पार्टी को ख़त्म करने के लिए जो पाकिस्तान की तारीख के सबसे ज़्यादा मुकदमात दर्ज कर दिए गए थे, जिन पाकिस्तान की तारीख में इतने लोगों पर जो दहशतगर्दी के मुकदमात थे वो दर्ज नहीं हुए थे जितने इस पार्टी को तोड़ने के लिए किए गए,
اس کے باوجود وہ پارٹی آج کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے, وہ پارٹی آج اسٹرانگ ہوتی نظر آ رہی ہے. اب اندازہ لگا لیجیے جو میں نے آپ کو بتایا ویڈیو کے شروع کے اندر کہ پاکستان تحریک انصاف نے کون کون سے بڑے سکسیس, کون کون سی بڑی کامیابی حاصل کی ہیں پچھلے ایک ہفتے کے دوران, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اور آپ جب سنیں گے تو آپ مانیں گے, آپ ایکسیپٹ کریں گے کہ ہاں واقعی ہی ایسا ہوا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کرائسس کے اندر بھی آگے نکلتی چلی جا رہی ہے. اور جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے وہ کرائسس میں نہ ہونے کے باوجود بھی اپنے آپ کو سنبھال نہیں پا رہی ہے. ان کی پارٹی جو ہے وہ ایک دوسرے سے دور ہوتی جا رہی ہے, جو رہنما ہے وہ ایک دوسرے سے دور ہوتے جا رہے ہیں, جو لیڈر ہے وہ ایک دوسرے سے دور ہوتے جا رہے ہیں. تو یہ تھوڑی سی کہانی میں آپ کو بتاتا ہوں, مگر اس سے پہلے ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر یہ دعا کرنی ہے کہ ہمارے پاک پروردگار ہمارے ملک کے حالات کے اوپر رحم فرما, ہمارے ملک کے حالات کو بہتر کر, پاکستان کا اگلا وزیر اعظم اس شخص کو بنا کہ جس سے پاکستانی قوم بڑی ٹوٹ کر محبت کرتی ہے اور وہ بھی پاکستانی قوم سے بڑی ٹوٹ کر محبت کرتا ہے. اگر آپ بھی ہم سب کے ساتھ مل کر ہونے والی اس صدقہ جاریہ دعا کا حصہ بننا چاہیں تو کمنٹ سیکشن کے اندر آمین ضرور لکھ دیجیے گا, اور کمنٹ سیکشن کے اندر آپ نے یہ بھی ضرور بتا دینا ہے کہ آپ آنے والے وقت کے اندر پاکستان کا اگلا وزیر اعظم کس کو دیکھنا چاہتے ہیں. میں مشکل حیدر اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا موسٹ فیوریٹ چینل بگا فیکٹس. اب ناظرین گرامی سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت عدالتوں کے اندر, یعنی کہ عدالتوں کے اندر ہی بیسیکلی پاکستان تحریک انصاف کو الجھایا گیا تھا, پھنسایا گیا تھا. عمران خان کے اوپر 200 سے زائد مقدمات کر دیے گئے تھے ان کی پارٹی کے ایسے ویسے, یعنی کہ خواتین کے اوپر آپ دیکھیں مقدمہ میاں والی کے اندر 3 بجے مقدمہ, یعنی کہ 3 بجے پاکستان تحریک انصاف کی خاتون جو تھی اس نے میاں والی کے اندر توڑ پھوڑ کی, 3:15 کے اندر اس نے لاہور کے اندر توڑ پھوڑ کی, پھر 3:35 کے اوپر وہ اسلام آباد پہنچی ہوئی تھی توڑ پھوڑ کرنے کے لیے, پھر وہ فیصل آباد پہنچی ہوئی تھی, تو وہ سرگودا ملتان پہنچی ہوئی تھی. یعنی کہ یہ سب کیا جاتا رہا تھا, اس طرح کے مقدمات درج کیے گئے تھے اور بے پناہ مقدمات درج کیے گئے تھے. مگر اب دیکھیں کیا ہو رہا ہے کہ بڑے بڑے رہنما, بڑے بڑے نام, بڑے بڑے لوگ, بڑی بڑی شخصیات جو ہیں وہ مقدمات سے بری ہو رہی ہیں. یعنی کہ پچھلے دنوں خبر آئی کہ 500 پاکستان تحریک انصاف کے جو 9 مئی کے اندر ملزمان تھے ان کو بری کر دیا گیا, ان کو چھوڑ دیا گیا. اور اب یہ خبر سامنے آئی ہے جیسے پچھلے دنوں آئی ہے کہ جی چودھری پرویز الہی جیسا بڑا لیڈر جو تھا وہ رہا ہو کے آ گیا, وہ چھوٹ کے آ گیا, اس کو ضمانت ہو گئی, وہ بری ہو گیا سارے کیسز کے اندر. اور پھر حماد اظہر میدان میں آ گیا. اب یہ دیکھ لیجئے کہ وہ بندے کے جو 2 سال سے یا جیلوں کے اندر تھے یا کہیں چھپے ہوئے تھے یا کہیں بیک فٹ پہ تھے, وہ منظر عام پہ آئے ہیں اور بغیر کسی ڈیل, بغیر کسی سمجھوتے, بغیر کسی ڈیل, بغیر کسی کمپرومائز کے وہ میدان کے اندر آئے ہیں. اور وہ آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہوئے, پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیں گے, عمران خان کا ساتھ دیں گے. یعنی کہ جو ایک ان کی خواہش تھی کہ لوگوں کو توڑ دیا جائے پاکستان تحریک انصاف سے, لوگ نہیں ٹوٹ پائے. ان کی خواہش تھی کہ جو MNAs MPs جیت رہے ہیں ان کو پاکستان تحریک انصاف سے توڑ دیا جائے, وہ بھی خواہش ان کی پوری نہیں ہو سکی, یعنی کہ وہاں سے بھی نہیں توڑ سکے. تو یہ جو ایک ہفتے کے دوران دیکھ حماد اظہر صاحب جیسا بندہ سامنے آ گیا ہے, چودھری پرویز الہی جیسا بندہ اب جو رہا ہو کے سامنے آ گیا ہے, تو یہ بہت بڑا سکسیس ہے ان کا, یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ اتنے بڑے بڑے لیڈر. اور اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاہ محمود قریشی جو ہیں ان کی رہائی کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ وہ بھی بہت جلد رہا ہو جائیں گے. اور عمران خان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی بھی رہائی جو ہے وہ 30 مئی تک ہو سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو رہا کرے. اگر آپ بھی دعا میں شامل ہونے چاہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور لکھیے گا. اب دوسری جانب ایک دیکھیے کہ ایک جانب تو یہ سچویشن ہو گئی, پھر اسمبلی کے اندر ابھی پاکستان تحریک انصاف دیکھیے ایک جانب ایک دم سے بالکل سائیڈ لائن ہو گئی تھی, نہ اسمبلی کے اندر, نہ میڈیا کے اندر, نہ ہی کسی اور جگہ کے اوپر. لیکن اب میڈیا کے اوپر بھی آنا شروع ہو چکے ہیں. اسمبلیوں کے اندر آپ دیکھیے کہ اسمبلیوں کے اندر کس طرح سے پاکستان مسلم لیگ نون کو, پاکستان پیپلز پارٹی کو نتھ ڈال کے رکھی ہوئی ہے, ان کو بات تک نہیں کرنے دیتے ہیں, ان کو یعنی کہ مینڈیٹ چور کہہ کے جو نعرے لگائے جاتے ہیں تو ان کو بڑی پریشانی ہوئی ہے. اور اس وقت پھر جو آپ یہ دیکھیے کہ ایک وقت یہ تھا کہ ان کے پاس کوئی ایک یعنی کہ سیٹ تک نہیں تھی, انہوں نے ہر اسمبلی سے جو انہوں نے استعفے دے دیے تھے. لیکن اب دیکھیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس پورا صوبہ ہے, ایک صوبہ KP کے ان کے پاس پورا صوبہ ہے, پنجاب کے سینٹ کے اندر, قومی اسمبلی کے اندر, صوبائی اسمبلی کے اندر ان کی نشستیں ہیں. یہ بڑے مضبوط طریقے سے وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ اپنی بات کر رہے ہیں, یہ اپنا پوائنٹ آف ویو سامنے لا رہے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں, یہ جو تبدیلی ہے اب اس طرح سے پاکستان کی اسمبلیوں کے اندر, سینٹ کے اندر یا پورے ایک صوبے کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت, تو یہ چیزیں بھی بڑی زیادہ کارآمد ثابت ہو رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی مضبوطی کے اندر. پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ عمران خان کی سب سے بڑی جو بات آئی سامنے, عمران خان کو چھپانے کے لیے 2 سال محنت کی گئی. میڈیا کے اوپر نام نہیں آ سکتا, میڈیا کے اوپر تصویر نہیں آ سکتی, میڈیا کے اوپر ویڈیو بیان نہیں آ سکتا, میڈیا کے اوپر ان کے بارے میں ٹاک شو نہیں ہو سکتا, میڈیا کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا نہیں آ سکتا, میڈیا کے اوپر ان کی گفتگو نہیں ہو سکتی. لیکن پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اتنی زیادہ سختیاں کرنے کے باوجود, اتنی زیادہ کوششیں کرنے کے باوجود, اتنا زیادہ پریشر دینے کے باوجود عمران خان کی ایک تصویر اور ایک چھوٹا سا کلپ منظر عام پہ آیا ہے, پورے پاکستان کی سیاست تبدیل ہو گئی. پورے پاکستان کے اندر وہ بلیو شرٹ جو تھی وہ مارکیٹ میں شارٹ ہو گئی. یعنی کہ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ کتنا بڑا سکسیس
से इमरान खान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला है, और जैसे ही इमरान खान की तस्वीर सामने आई है, पाकिस्तान के सोशल मीडिया को छोड़िए, सोशल मीडिया को तो ये कहते हैं कोई चीज़ ही नहीं है, आप ये देख लीजिए कि पाकिस्तान के जो बड़ा मीडिया है, पाकिस्तान का जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया है, उसके ऊपर टॉक शोज किए जाते रहे इमरान खान की तस्वीर के ऊपर, इमरान खान के तस्करे किए जाते रहे, इमरान खान की बात की जाती रही। पूरे पाकिस्तान ने इंतजार किया था उस दिन के इमरान खान अभी आएगा, लेकिन नहीं आया। तो उसकी एक तस्वीर जो थी उसने ही हर जानिब यानी कि बिल्कुल आतंकी मचा के रख दी थी, और ये कामयाबी जो इमरान खान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिली है, जो जज्बा मिल गया, जो एक यानी कि नया खून मिल गया, यकीन जानिए अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंशाल्लाह कभी मार नहीं खाती। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम मुश्किलात खत्म फरमाए। अगर आप भी तो हमें शामिल होना चाहे और आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।